अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी और दिलचस्प वीडियो लेकर आया हूँ, जिसमें मैं आज एक माइक्रोफोन की अनबॉक्सिंग करूँगा। इस माइक्रोफोन की कीमत मैं वीडियो के एंड पे बताऊँगा। तो इसके क्या क्या कमाल है मैं आपको सब कुछ बताता हूँ। तो सबसे पहले इसकी चलो करते हैं अनबॉक्सिंग। तो वीडियो लंबी ना हो इसलिए जल्दी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये एक डब्बा उतार दिया, इसके अंदर भी एक डब्बा है। तो ये देखो माइक्रोफोन। चलो, एक ये होता है माइक्रोफोन होता है, और इसके साथ ये कुछ कागज़ वगैरह होता है, इसमें सब कुछ लिखा होता है। ये तो चाइनीज़ ज़बान में लिखा हुआ है, कोई समझ नहीं आएगा। तो ये एक लीड मिलती है इसको चार्जर करने के लिए, ठीक है। तो अब हम इसको करते हैं ओपन। चलो देखते हैं, आप जो आवाज़ मेरी सुन रहे हो वो इस माइक में आ रही है। तो अब इसको ओपन करते हैं तो देखते हैं इसकी आवाज़। The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. तो हमारा ये माइक्रोफोन मोबाइल के साथ कनेक्ट हो चुका है। तो इसमें हमें बहुत सारे बटन मिलते हैं, और ये वॉल्यूम के लिए होता है, ठीक है। ये देखो इतने सारे हैं, इसमें वॉइस भी चेंज हो जाती है। और हेलो हेलो, देखने में ये वॉइस बहुत अच्छी है। और ये माइक्रोफोन सिर्फ उस वक्त काम करता है जब आप मोबाइल में कनेक्ट कर लें, या वैसे भी करता है, ठीक है। तो आप इसकी बात जो सुन रहे हैं वो कुछ और तरीके की है, तो आगे जो आप आवाज़ सुनेंगे वो कुछ और आएगी। तो इसकी आवाज़ भी चेंज हो जाती है, तो इस मैं आपको चेंज करके दिखाता हूँ। हेलो हेलो, अब ये आवाज़ बहुत चेंज हो चुकी है। तो देखो ये इसके क्या कमाल कमाल है। हेलो, तो इसमें सॉन्ग भी चल जाते हैं, यूएसबी भी लगती है। हेलो, अब ये इसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा भारी हो चुकी है। तो अब इसका मैं बताता हूँ इसमें क्या क्या होता है। चलो देखते हैं। ये है पहला बटन वॉल्यूम, इससे वॉल्यूम तेज होता है, और उससे नीचे वाले से वॉल्यूम कम हो जाता है। ये बटन आपको नजर आ रहा होगा, इस बटन से आप कोई सॉन्ग प्ले कर सकते हैं। और ये जो बटन नजर आ रहा है ना, इसमें वॉइस चेंज हो जाती है। ये वाला अब जो आवाज आ रही है इसको मैं चेंज कर देता हूँ इस माइक में। हेलो, अब मेरी आवाज बहुत ही भारी हो चुकी है। हेलो, ये देखो। हेलो हेलो, ये नॉर्मल आवाज हो चुकी है। हेलो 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 हेलो, ये जो बटन लगे हुए हैं ना, ये वाला, इससे मतलब जो मगर साउंड आता है ना धमक वाला, वो कम हो जाता है। देखो हेलो, ये डबल आ रहा है। और अगर इसको नीचे कर दें, हेलो, एक ही आवाज आएगी सिर्फ। अगर दरमियान में रखें तो फिर भी सही हो जाएगी। तो ये वाला है ना, इसके साथ वाला ये वाला, तो इसमें आवाज़ ख़त्म भी हो जाती है, तेज़ भी हो जाती है। हेलो, अब मेरी आवाज़ नहीं आ रही। हेलो हेलो, आवाज़ सही तरीके से आ रही है। तो इसके नीचे जो आपको नज़र आ रहा है
ایک USB لگے گی، چارجر کے لیے جگہ ہے، ID کارڈ مطلب جو کارڈ ہوتا ہے وہ پہن سکتے ہیں۔ اس میں ہینڈ فری بھی لگ جائے گی، آپ اگر ہینڈ فری لگانا چاہتے ہیں نا وہ بھی لگ جاتی ہے۔ اس کے بہت سارے فنکشن ہیں تو پر اس کی ایک بات اچھی نہیں لگی مجھے، وہ پتہ ہے کیا؟ یہ جو مائک ہے نا یہ والا، اس کے ساتھ منہ لگا کر بات کرو گے تو آواز کلیئر آئے گی، اگر ایسے اتنا بھی دور ہوا نا اتنا بھی تو آواز صحیح نہیں آئے گی۔ یہ دیکھو اتنی دور سے بول رہا ہوں تو کوئی سمجھ نہیں آ رہی، نہ ہی آواز آ رہی اس کے اندر، اگر پاس بولوں گا تو آواز ٹھیک ہو جائے گی۔ تو میں اب تو یہی کہوں گا کہ اگر آپ معمولی سی ویڈیو بنانا چاہتے ہیں، مطلب کہ کہیں دوست کے ساتھ کسی جگہ میں پرینک کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے یہ ٹھیک ہے۔ تو یہ بلوٹوتھ کنیکٹ تقریباً 10-15 فٹ کے رینج کی ہے، 10-15 فٹ کے اندر آپ جتنے مرضی رینج جو مرضی باتیں کریں۔ اور بیٹری ٹائمنگ اس کی کچھ زیادہ خاص نہیں ہے، صرف فل چارجر ہو نا 2 سے 3 گھنٹے نکال سکتا ہے آرام سے۔ تو میں کل لے کر آیا تھا تو کل تو میں ویڈیو نہیں بنا سکا تو آج میں ویڈیو بنا دی ہے۔ تو میں آپ کو سانگ پلا کر کے سنا دیتا مگر میرے ویڈیو پہ کاپی رائٹ آ جائے گا، اس لیے میں نہیں چلا سکتا۔ شکریہ۔ تو میں تو کہتا ہوں کہ آپ نہ ہی لے تو اچھا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اتنا کون منہ نزدیک کرے گا بولنے کے لیے۔ وہ لے بھی سکتے ہیں، لے لو، اور یہ تو کم ریٹ ہے، بہت ہی کم ریٹ میں آپ کو اتنا اچھا مائکروفون ملے گا۔ اس میں سانگ چلیں گے، گانے وغیرہ جو بھی، USB اس میں ڈال جاتی ہے۔ اور دوسری بات تو میں نے بتائی نہیں، یہ جو اوپر بٹن لگا ہوا ہے نا یہ والا، اس سے اوپن ہوتا ہے آن، اس میں ایک لائٹ بھی لگی ہوئی ہے، شاید آپ کو نظر آ رہی ہوگی۔ تو ٹھیک ہے، میرے خیال سے یہ لے لینا چاہیے، تو میں تو لے آیا ہوں، ایک بار دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ چلو میں آپ کو سانگ پلے کر کے سنا دیتا ہوں اگر ہو گیا تو۔ نہیں ہو رہا کیونکہ میرے پاس ایک موبائل ہے، اس پہ ہی ویڈیو بنا رہا ہوں تو اس پہ ہی سانگ نہیں نہ چلیں گے پھر۔ تو وائس میں ایک اور چینج کر کے دکھا دیتا ہوں۔ ہیلو، السلام علیکم، کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ یہ جو آواز ہے نا بہت ہی بریک ہو جاتی ہے بچوں کی طرح، تو ٹھیک ہے لے لو، اس کی پرائس صرف مارکیٹ میں کہیں سے بھی لے لو 850 تک مل جاتا ہے، میں 800 کا لے کر آیا ہوں تو 850 تک مل جاتا ہے آرام سے، کسی بھی شاپ سے لے لیں، اگر نہیں لے سکتے تو مجھ سے رابطہ کریں، میں ہوم ڈیلیوری کر دوں گا، میرے پاس اور بھی ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ۔ آج کی ویڈیو کے لیے شکریہ، آپ نے میری ویڈیو کو دیکھا، شیئر کیا، لائک کیا، اللہ حافظ۔ تو انشاءاللہ بہت جلد میں ایک اور چیز لے کر آؤں گا اور اس کی ان باکسنگ کروں گا بہت ہی جلد، تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں کیونکہ میری اگلی ویڈیو آنے والی ہو تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔